बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, बहनों, दोस्तों और बुजुर्गों। आज की इस इस्लामी मालूमाती वीडियो में हम आज रमज़ान मुबारक की बाबरकत महीने की 10 तारीख को सईदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात की याद मनाते हैं, जो इस्लामी तारीख की एक अहम शख्सियत थी। हम पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साबित कदम साथी के तौर पर इनके किरदार और इब्तदाई मुस्लिम कम्युनिटी पर इनके गहरे असरात को बयान करते हैं। इनकी कहानी के जरिए हम इनके किरदार, लचक और पायदार मोहब्बत के बारे में बसीरत हासिल करते हैं, जिसने इस्लाम की बुनियाद रखी। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, उम्मुल मोमिनीन सईदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी। कुरैश के एक अशराफिया कबीले में पैदा होने वाली वो अपने तौर पर एक मालदार ताजर थी और अपने कबीले में एक अजीम शख्सियत के तौर पर जानी जाती थी। 20 की दहाई के अवाल में उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाम के लिए तिजारती कारवां का इंतजाम करने के लिए नामजद किया और इनकी महारत से मुतासर होकर बाद में इन्हें शादी की पेशकश की, जिसे उन्होंने कबूल कर लिया। वो मक्का मुकरमा हज्जाज अरब मौजूदा सऊदी अरब में सन 554 में पैदा हुई और इनकी वफात 10 रमजान मुबारक 669 ईस्वी में उम्र 64 साल की या 65 मक्का मुकरमा में वफात पाई। जब हम आजाद शमार से हटकर हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को देखते हैं तो हमें एक गैर मामूली शख्सियत नजर आती है। वो इस्लामी तारीख में न सिर्फ अपने शौहर की मोहब्बत भरी हमायत के लिए नुमाया है, बल्कि इसके लिए इनका वजूद ही इस्लाम में ख्वातीन के किरदार के बारे में मकबूल तसव्वुरात की तरदीद करता है। वो औरत नहीं थी जो मजलूम, महकूम या मखूम थी, वो एक फरिश्ता नुमा औरत थी। वो इस वक्त पैदा हुई जब ख्वातीन शीर ख्वार बच्चों को अक्सर जिंदा दफन कर दिया जाता था और ख्वातीन को एक शय समझा जाता था। अल्लाह ताला ने इन्हें गैर मामूली किरदार और अल्लाह कारोबारी जहान से नवाजा। वो पूरे मक्का में सबसे अमीर तरीन ताजर बन गई और इन्हें मक्का की शहजादी और कुरैश की शहजादी के तौर पर सराहा जाता था। इनके बावजूद वो मक्का की अला मुआशरे की फजूल तनज़्ज़ुली का शिकार नहीं हुई थी। गरीबों, बेवाओं, यतीमों, बीमारों और माजूरों की मदद करने में इनकी इंसानी हमदर्दी की कोशिशों ने इन्हें अलतहरा का खिताब हासिल किया। खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दौलतमंद और बाकमाल इंसान थी, लेकिन 2 मरतबा बेवा भी हुई। इनकी उम्र 40 साल की थी जब उन्होंने मुस्तकबिल के पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की, जो इनसे 15 साल छोटे थे। इन्होंने इसकी अमानतदारी और अल्लाह अखलाकी मेयार को पहचाना और इसे खुद तजवीज़ किया, जो कि उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कबूल कर लिया। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हमारे लिए एक नमूना है। यह गैर मामूली मोहब्बत, अज़म और बम एहतराम में से एक था। 24 साल तक हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से मोहब्बत करने के साथ साथ आपकी सबसे मजबूत हामी और मोतमद साथी रहे। ये हर दौर की अजीम तरीन मोहब्बत की कहानियों में से एक है और इस्लाम के इंसानी जौहर का सबूत है। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से पहला पैगाम मिला तो आप परेशान थे। इसका असर इतना असाब शिकन था कि वो कांपते हुए घर चले गए। उन्होंने हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला से कहा, मुझे ढांप लो, मुझे ढांप लो, और उन्होंने इसे अपनी गोद में डाल लिया। इसका अहवाल सुना और इसे अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हूद का यकीन दिलाया। उन्होंने ऐसा इसके किरदार की फजीलत इस वजह से सुनाई कि अल्लाह ताला इसे छोड़ नहीं सकता था। यह हकीकत है कि अल्लाह ताला ने एक औरत को इस मकाम पर फैज किया और इसे वो बर्तन बनाया जिसके जरिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली और इत्मीनान हासिल हुआ।
اسلام کی اشاعت میں خواتین کے کردار کی دلیل ہیں۔ ایک افریقی نژاد امریکی مسلمان اسکالر رشیدہ محمد کہتی ہیں، مجھے یقین ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کو اس مذہب کی آمد میں اتنا نمایاں کردار ادا دیا گیا تھا تاکہ عورتوں کے بارے میں اسلام کے ارادے اور ان کی عقل کی گہرائی کی، ان کی تقوی کی وسعت اور ان کی انسانیت کے لیے اس کے احترام میں کبھی کوئی غلطی نہ ہو۔ کیرن آرمسٹرنگ لکھتی ہیں، کہا جا سکتا ہے کہ اسلام ایک محبت کرنے والی عورت کی باہوں میں پیدا ہوا ہے۔ وہ پہلی خاتون تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا اور اللہ کی وحدانیت کی گواہی دی، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول تھے۔ ان کی وفات کے کافی عرصہ بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا کہ وہ مجھ پر ایمان لائیں جب باقی سب کافر ہو گئے۔ انہوں نے مجھے سچا سمجھا جب دوسروں نے مجھے جھوٹا کہا۔ اس نے مجھے پناہ دی جب دوسرے نے مجھے چھوڑ دیا۔ اس نے مجھے تسلی دی جب دوسرے مجھے سے دور رہتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے اولاد عطا کی اور دوسری عورتوں سے اولاد سے محروم رکھا۔ اپنی دولت اور سماجی حیثیت کے باوجود خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے شوہر کی ضروریات کو خود سنبھالنے کا انتخاب کیا، جسے اپنے خاندان کی دیکھ بھال کے بارے میں کوئی انا کا مسئلہ نہیں تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی 6 بچے تھے۔ وہ پہلی ام المومنین بھی تھیں۔ یہ عہدہ قرآن پاک میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام ازواج کو دیا گیا ہے۔ اس کے ایمان کا یہ پیمانہ تھا کہ اس نے اپنا سب کچھ اسلام کی خاطر دے دیا۔ وہ عورت جو کبھی جانوروں کے ریوڑ، قیمتی وراثت، چاندی، سونا اور بہت کچھ کی مالک تھی، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے لباس میں سے ایک میں دفن کیا گیا، کیونکہ ان کے پاس کفن خریدنے کے لیے کافی رقم نہیں تھی۔ تو دوستو، انہوں نے کبھی مومنوں کو مایوس نہیں ہونے دیا۔ جب نئے مسلمانوں کی بڑھتی کمیونٹی کا مذاق اڑایا گیا، انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کی تنخواہوں سے محروم کیا گیا اور ان کے اہل خانہ کو بے دخل کیا گیا، تو خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے وسائل کا استعمال انہیں کپڑے، کھانا کھلانے اور پناہ دینے کے لیے کیا۔ جب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلہ ہاشم اور المطلب کے قبیلہ کو، جنہوں نے اسلام کے اعلان کے حق کے حمایت کی، کئی سالوں کے لیے جلا وطنی اختیار کی گئی، تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے شوہر کے ساتھ جانے کا انتخاب کیا۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی شدت، موسمی حالات، ناقص رہائش اور خوراک کی کمی کے بارے میں کبھی شکایت نہیں کی تھی۔ اس کی بجائے انہوں نے بے لوث طریقے سے جلا وطن کمیونٹی کے لیے کھانا اور پانی فراہم کیا۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلا وطنی ختم ہونے کے فوراً بعد انتقال کر گئی تھی۔ ان حالات کی وجہ سے ان کے بڑھاپے کی جسم پر دباؤ ڈالا گیا تھا۔ وہ ایک کھیتی باڑی عورت تھی جو بڑے آرام کے ساتھ عادی تھی، اور وہ ایسی محرومی کی عادی نہیں تھی۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پوری انسانی تاریخ کی 4 کامل ترین عورتوں میں سے ایک سمجھا۔ ان کے ساتھ مریم، حضرت مریم علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ، فرعون کی بیوی آسیہ بنت عمران اور فاطمہ بنت محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ان تمام خواتین کے لیے ایک تحریک ہے جو اپنے کیریئر اور خاندانی زندگی میں توازن کی خواہش رکھتی ہیں۔ ہمیں ان کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے تعلقات کا جائزہ لینا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم ان کے اقتدار کو اپنی زندگیوں میں کیسے لاگو کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔